बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, एक दफ़ा का जिक्र है कि एक सादा लो हकीम साहब एक कस्बे में रहा करते थे। इनका मकतब इस कस्बे से थोड़े ही फासले पर था। कस्बे में ये अपनी बीवी और एक बेटी के साथ रहा करते थे। उनका एक असूल था कि ये हर रोज इतनी ही रकम कमाते थे जितनी उनको जरूरत होती थी। सुबह घर से निकलने से पहले अपनी बीवी से कहते कि आज के सामान की एक चिट बना दो, मैं शाम को लेता हुआ आऊंगा। बीवी हर रोज के सामान की एक चिट उनको दे देती और वो ये चिट लेकर अपने मकतब में आ जाते। मकतब आकर इस चिट को खोलकर देखते, सामान का हिसाब किताब लगाते, तो जितने पैसे बनते थे इन्हें लिख देते। अल्लाह से दुआ करते कि ऐ अल्लाह, मैं तेरे हुक्म पर घर से निकलकर रोजी कमाने आया हूँ, मुझे जितनी रकम की जरूरत है इसका बंदोबस्त फरमा दे। फिर इसके बाद उनके मकतब पर जो मरीज आते उनको देखते, जब उनकी हर रोज की लिखी हुई रकम पूरी हो जाती तो वो अपने घर चले जाते। वापसी पर जाते हुए घर का सामान लेते और जाकर अपनी बीवी को देते और फिर अल्लाह का शुक्र अदा करते। एक दिन इसी तरह जब वो अपने मकतब पर बैठे मरीजों को देख रहे थे कि ऐन उसी वक्त एक बड़ी गाड़ी उनकी मकतब के बाहर आकर खड़ी हो गई। हकीम साहब ने इस पर कोई भी ध्यान न दिया, क्योंकि इनके पास अक्सर लोग गाड़ी में अपने इलाज की गरज से आया करते थे। इस बड़ी गाड़ी में एक खुश शक्ल शख्स निकला। ये शख्स खूबसूरत लिबास में मलबूस था। वो अंदर आकर एक बेंच पर बैठ गया और हकीम साहब को देखने लगा। हकीम साहब जब मरीजों से फारग हुए तो बोले, आप वहाँ क्यों बैठे हैं? आप यहाँ आए ताकि मैं आपकी नब्ज देखकर आपको दवा दे सकूं, और अगर आपको अपने लिए नहीं बल्कि किसी और के लिए दवा चाहिए तो मरीज की अलामत बताएं, मैं आपको दवा दे देता हूँ। ये शख्स बोलने लगा कि हकीम साहब, आपने मुझे नहीं पहचाना, लेकिन चले कोई बात नहीं, मैं आपको याद दिलवा देता हूँ। आज से तकरीबन 15 साल पहले मैं यहाँ आया था, बल्कि ये कहना ज्यादा मुनासिब होगा क्योंकि अल्लाह ताला ने मुझे आपके मकतब पर भेज दिया। मैं असल में लंदन में रहता हूँ और इस वक्त मैं यहाँ काम की गरज से आया था। मैं अपने काम के लिए जा रहा था कि आपके मकतब के आईन सामने मेरी गाड़ी खराब हो गई। मैंने अपने ड्राइवर को किसी मैकेनिक को लेने भेजा ताकि वो गाड़ी को ठीक करवा सके। मैं यहाँ पर किसी और को नहीं जानता था और उस वक्त बहुत गर्मी भी थी। आपने मुझे इस शदीद गर्मी में खड़ा देखकर अंदर आने को कहा और आपने मेरी खातिरदारी भी की। मुझे आज भी याद है, उस वक्त आपके पास एक बच्ची खड़ी थी। बच्ची बार बार आपको कह रही थी कि बाबा चलें, घर चलें, मुझे बहुत भूख लगी है। आप इसे बार बार दिलासे दे रहे थे कि अच्छा कुछ देर में चलते हैं, बेटा बैठो तुम। मुझे आज भी वो बच्ची याद है। अब मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपसे कुछ दवाई ले लूं ताकि आपको मेरा यहाँ बैठना गराना गुजरे। मैंने आपसे अर्ज की कि मैं आपसे दवा भी लेना चाहता हूँ। आपने मुझसे मेरा मसला पूछा। मैंने आपको बताया कि मेरी शादी को 3 साल हो चुके हैं, मगर अभी तक हमारे यहाँ औलाद नहीं हुई। मैंने और मेरी बीवी ने हर जगह से इलाज भी करवाया है, मगर कहीं से भी कोई उम्मीद नहीं मिली। आपने मुझसे कहा कि औलाद तो अल्लाह के हाथ में है और वो जब चाहेगा आपको औलाद की दौलत से नवाज देगा। बस आप अल्लाह से इस्तगफार करें, बेशक अल्लाह के कलाम में बहुत ज्यादा बरकत है। मैं आपकी बात वजह से सुन रहा था। आपने इतने में मेरी दवा भी तैयार कर दी और मुझे दे दी। मैंने ये दवा इस्तेमाल न करने की गरज से लेकर रख ली थी। आपसे इस दवा के पैसे पूछे, मगर आपने पैसे लेने से इनकार कर दिया और कहा कि बस आज का खाता पूरा हुआ। मैं बहुत हैरान हुआ कि ये क्या माजरा है। इतने में एक और शख्स जो आपके मकतब में बैठा हुआ था, इसने मुझे बताया कि आप हर रोज इतना कमाते हैं जितना आपको हर रोज घर के लिए सामान चाहिए होता है, और जब वो पूरा हो जाता है तो अगर इसके बाद कोई मरीज आ जाए तो आप इससे पैसे नहीं लेते। मैं बहुत हैरान हुआ और शर्मिंदा भी हुआ कि मैं आपको क्या समझ रहा था, जबकि आप तो एक नहायत नेक दिल इंसान है। मैं बहुत शर्मिंदा था। इतने में मेरा ड्राइवर भी आ गया।
اور مکینک نے گاڑی ٹھیک کر لی اور میں یہاں سے چلا گیا، مگر مجھے اس بات کا بہت گہرا اثر ہوا۔ میں گھر آیا تو اپنی بیوی کو ساری بات بتائی۔ اس نے کہا کہ یہ انسان تو کوئی فرشتہ معلوم ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کی دوا استعمال کرنے سے ہماری اولاد ہو جائے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں اولاد سے نوازا اور آج ہمارے آنگن میں 2 پھول سے بچے مسکراتے ہیں۔ خیر، آپ کا شکریہ ادا کرنے بھی آیا ہوں۔ اور اصل میں میری بانجی جو کہ یہاں رہتی تھی، اس کی ماں بیوہ ہے۔ اس کی کچھ عرصے میں شادی ہونے والی تھی اور ہم نے اس کے جہیز کا سارا بندوبست کیا تھا، مگر بدقسمتی یہ کہ وہ اچانک ایک حادثے میں چل بسی۔ اس گھر میں خوشی تو نہ آ سکی، مگر اس کے جہیز کا سامان جو کہ میں نے اور میری بیوی نے تیار کیا ہوا تھا، وہ ہم واپس کرنے کی بجائے اسے کسی اور بچی کی شادی کے لیے دینا چاہتے ہیں۔ اسی لیے مجھے آپ کی بیٹی کا خیال آیا۔ میں 2-3 دن سے ادھر آ رہا ہوں، مگر ہر بار آپ کی دکان کو بند پایا۔ مجھے کل کسی آدمی نے کہا کہ اگر آپ حکیم صاحب سے ملنا چاہتے ہیں تو آپ صبح 8 بجے آ جائیے گا، ورنہ حکیم صاحب آپ کو کبھی نہیں ملیں گے۔ اسی لیے آج میں صبح سویرے آپ سے ملنے آ گیا ہوں۔ آپ کی بیٹی کی بھی اب شادی کی عمر ہو گئی ہوگی۔ آپ نے یقیناً اس کی شادی کے لیے جہیز خریدنا ہوگا۔ اسی لیے یہ سارا سامان میں آپ کے گھر پہنچانا چاہتا ہوں، کیونکہ آپ کی بیٹی بھی مجھے بالکل اپنی بانجی کی طرح عزیز ہے۔ یہ بات سن کر حکیم صاحب کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے۔ اس پر اس شخص نے پوچھا کہ آپ رو کیوں رہے ہیں؟ جس پر حکیم صاحب نے کہا کہ آج میری بیوی نے مجھے جو گھر کے سامان کی پرچی دی تھی، میں نے آج جب وہ پڑھی تو میرے پیروں تلے زمین ہی نکل گئی تھی، اور میں بہت زیادہ پریشان بھی تھا، کیونکہ اس نے گھر کے سامان کے بعد لکھا تھا کہ بیٹی کا جہیز لانا ہے۔ یہ دیکھ کر میں نے اس کے سامنے لکھ دیا تھا کہ اس کا بندوبست اللہ پاک کر دے گا۔ آپ دیکھیں، یہ ہے وہ پرچی، اور میں اس بات پر رو رہا ہوں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے کیسے آپ کے ذریعے اس کا بندوبست کر دیا۔ آج تک زندگی میں ایسا نہیں ہوا تھا کہ جو سامان میری بیوی نے پرچی پر لکھ دیا ہو، اس کے لیے پیسوں کا بندوبست نہ ہو سکا، مگر یہ وہ واحد چیز تھی جس نے مجھے بہت پریشان کیا تھا۔ مگر شکر ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پاک کا کہ جس نے آپ کو وسیلہ بنا کر ہمارے پاس بھیجا ہے۔ پیارے دوستو، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے دن کا آغاز اللہ کے ذکر سے کریں اور اللہ سے اپنے ذکر بسر کے رزق کی دعا مانگیں، اور اپنے دن کا اختتام اللہ کا شکر ادا کر کے کریں، کیونکہ اللہ کے ذکر اور اللہ کے شکر میں اللہ نے بہت برکت رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں لالچ سے بچائے اور سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔